बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर अब्दुल हादी है और मैं एज एसोसिएट प्रोफेसर कार्डियोलॉजी सैदू मेडिकल कॉलेज सैदू टीचिंग हॉस्पिटल में काम कर रहा हूँ और एज ए कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट सिम्स हॉस्पिटल में भी मैं प्रैक्टिस करता हूँ। आज जिस मौजू पे मैं आपके साथ थोड़ा सा ये क्लिप शेयर करना चाहता हूँ, ये है हार्ट फेलियर के बारे में। जिन लोगों का दिल थोड़ा सा फूल जाता है और उनको सांस लेने में दुश्वारी होती है, चलने में दुश्वारी होती है, ये छोटा सा क्लिप आज उसके बारे में है। तो आज मैं आपको बताता चलूँ कि हार्ट फेलियर एक ऐसा मर्ज़ है जिसमें दिल की पट्टी जो है वो कमज़ोर हो जाते हैं और मरीज़ को चलने में दुश्वारी होती है, उसको सांस चढ़ता है, कभी कभी दिल भी तेज़ धड़कना शुरू हो जाता है। ये उसकी आम अलामात है। लेकिन ये अलामात जो है ये वजूद में किसी और बीमारी की अलामात भी हो सकती है, जैसे गुर्दों की बीमारी, फेफड़ों की बीमारी, जिगर की बीमारी, ये उसकी अलामात भी हो सकती है। लेकिन कुछ ऐसे अलामात भी है जब वो ख़ास कर फिर दिल का जो सूजन है और हार्ट फेलियर उसकी बिल्कुल रिलेटेड है। उसमें ख़ासकर जब इंसान लेट जाता है तो लेटने में जब उसको दुश्वारी होती है सांस लेने में, और जब वो लेट जाता है 2-3 घंटे के बाद दोबारा वो उठ जाता है कि मुझे सांस लेने में दुश्वारी हो रही है, या उसके साथ साथ जब वो लेट जाता है उसको खांसी शुरू हो जाती है। इसके अलावा चेहरे का सूज जाना और पैरों में उसका सूज जाना, इस तरह पेट में इस तरह पानी का भर जाना, ये फिर वही अलामात है जो ख़ास कर फिर जो है वो दिल की बीमारी और जो हार्ट फेलियर मरीज़ है जिसमें दिल की पट्टी कमज़ोर हो जाती है उसके फिर ख़ास अलामात हैं। जब किसी भी मरीज़ को ये अलामात वो महसूस करना शुरू कर ले तो बेहतर यही है कि वो किसी मुस्तनद डॉक्टर से जाकर अपना मुआयना करा ले, क्योंकि ये अलामात जो है ना ये उसी वक्त ये जिगर की मसले की भी हो सकती है, ये गुर्दों की बीमारी की भी हो सकती है, या कोई और बीमारियां भी हैं जिनकी भी ये अलामात हो सकती है। तो डॉक्टर इन अलामात को देखते हुए उनके कुछ टेस्ट करवाएगा, ठीक है, जो वो कंफर्म कर लेगा कि वाकई ये मसला जो है ये दिल का मसला है, तो उसके मुताबिक उसका जो है प्रॉपर इलाज शुरू कर लेगा। अब जब ये अलामात हो गई, उसके इलाज वगैरह भी हो गया, तो अब हमें इनकी वजूहात के बारे में 2-3 मिनट में बात कर लूँगा कि ये कौन से वजूहात है जिनके वजह से किसी को दिल की पट्टी जो है कमज़ोर हो जाती है, उसको सांस लेने में दुश्वारी हो जाती है। इसकी कुछ वजूहात जो है जो मगरबी दुनिया में कॉमन है, और कुछ ऐसे वजूहात है जो हमारी जनूबी एशिया है, जिस तरह पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान, ये इलाके हमारे यहाँ पे कॉमन है। तो हमारे इलाक़ों में जो वजूहात कॉमन है उसमें एक ये कि जब बच्चे छोटे होते हैं तो उनको कभी कभी जोड़ों का दर्द, जोड़ों का सूज जाना, उनको वो तकलीफ़ हो जाती है। तो वो जो जरासीम है वो कभी कभी दिल की जो वेल्व है उस पर भी वो असर कर लेती है। तो वो जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो उनके वेल्व ख़राब हो जाते हैं और उसकी वजह से फिर जो है ना हार्ट फेलियर जो है और जो दिल की जो पट्टों का कमज़ोर होना जो है वो शुरू हो जाती है। तो हमारे इलाक़ों में जो पाकिस्तान और जनूबी एशिया का जो इलाका है उसमें ये एक कॉमन वजह है जिसकी वजह से दिल के पट्टे आखिर में कमज़ोर हो जाती हैं। दूसरी जो बड़ी वजह है हमारी सोसाइटीज़ में और इवन वो वेस्ट में भी है, मगरबी दुनिया में भी है, वो हार्ट अटैक है। क्योंकि जब हार्ट अटैक हो जाए तो उसमें दिल की रगें जो अचानक बंद हो जाती है या आहिस्ता आहिस्ता वो बंद होना शुरू हो जाती है, तो उसकी वजह से दिल को जो है ना वो खून की जो सप्लाई है वो कम हो जाती है और आहिस्ता आहिस्ता मरीज़ जो है वो उसकी दिल की पट्टी कमज़ोर हो जाती है, उसको फिर सांस लेने में दुश्वारी होती है और वो अलामात शुरू हो जाते हैं जो एक हार्ट फेलियर मरीज़ की हो जाती है। एक वो बहुत ही और जो इम्पॉर्टेंट वजह जो है वो जो नवमौलूद बच्चे हैं जो नए पैदा हो जाते हैं, जिनकी 1 माह की उम्र या उससे थोड़ा सा ज़्यादा होती है, तो उनमें आजकल हम देख रहे हैं ख़ासकर ये जो सर्दियाँ थी उसमें भी उन बच्चों में जो है हार्ट फेलियर के अलामात काफ़ी पाए जाते हैं। जब वो बच्चों के डॉक्टर को आ जाते हैं वो कहते हैं कि उसको सांस लेने में दुश्वारी है, जब वो हमारी तरफ भेजते हैं हम उनको ईको करते हैं जो दिल का अल्ट्रासाउंड होता है, तो उसमें हमें पता चल जाता है कि जो बच्चा है उसकी जो दिल की पट्टी है वो काफ़ी फूल गई है, उसको इसलिए उसमें भी सांस लेने में दुश्वारी हो रही है। ये अब एक ऐसा सब्जेक्ट है, एक ऐसा एरिया है जिसमें काफ़ी रिसर्च की ज़रूरत है, क्योंकि इन सर्दियों में हमने इन बच्चों को काफ़ी ज़्यादा देखा हुआ है कि आया खुदा ना करे ये जो कोरोना का कोई ख़ास वेरिएंट है उसका कुछ कसम है, क्योंकि पहले भी सर्दियों में बच्चे आती थी लेकिन उनकी इस तरह की दिल की पट्टी कमज़ोर होने की शिकायत इतनी ज़्यादा नहीं होती थी। इन नवमौलूद बच्चों में जब इनकी दिल की पट्टी कमज़ोर हो जाती है तो उसको फिर हम मायोकार्डाइटिस कहते हैं। ये 3 ऐसी वजूहात है जो बहुत कॉमन है और हमारी सोसाइटी से रिलेटेड है। काफ़ी इसके अलावा और भी कई वजूहात है लेकिन उनकी जो है वो कम है बनिस्बत इसकी। अभी इसकी वजूहात भी हमने जान ली है, ठीक है। अभी इसमें आएंगे, ठीक है, कि इससे हम किस तरह हम बचाया जा सकता है, और ये जो दिल की मरीज़ है वो कौन से ऐसे तरीक़े जो है वो अपना ले जिनके वजह से इनको दिल की तकलीफ़ जो है वो कम हो जाए।
کیونکہ جو ہارٹ فیلئر کے مریض ہوتے ہیں یہ کبھی 1 مہینے ٹھیک ہوتے ہیں، کبھی 2 مہینے ٹھیک ہوتے ہیں، تو پھر آ جاتے ہیں ڈاکٹر کی طرف، ان کا علاج ہو جاتا ہے، دوبارہ چلے جاتے ہیں اپنے گھروں میں، اور پھر 2-3 مہینے بعد ان کو تکلیف شروع ہو جاتی ہے۔ تو ان کو میں کچھ ایسے تجاویز اور احتیاط ان کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں، اگر اس کو وہ اپنا لیں تو شاید اس کی وجہ سے ان کی جو ہے نا وہ تکلیف جو ہے نا وہ کم ہو جائے، اور ڈاکٹر اور اسپتال کی طرف ان کا آنا جانا شاید کم ہو جائے۔ سب سے پہلے تو ضروری ہے کہ ان کی اپنی جو دوائی ہے وہ بر وقت لیا کرے، کیونکہ جو ہارٹ فیلئر کے مریض ہوتے ہیں ان کو کبھی شوگر بھی ہوتا ہے، ان کو بلڈ پریشر کی تکلیف بھی ہوتی ہے، ان کو کبھی کبھی گردوں کی تکلیف شکایت بھی ہو جاتی ہے، تو ان کی جو میڈیسن کا لسٹ ہے وہ کافی لمبا ہو جاتا ہے، تو پھر ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ میں نے کتنے ڈرگز لینی ہے اور کس طرح لینی ہے۔ تو ان کو چاہیے کہ ہر 10 دن بعد 15 دن بعد کسی کو اپنی جو میڈیسن ہے اور جو پرسکرپشن ہے ڈاکٹر وہ دکھایا کرے کہ آیا میں میڈیسن جو ہے وہ ٹھیک لے رہا ہوں کہ نہیں لے رہا ہوں۔ تو ایک ضروری بات ہے کہ یہ ضرور جو اپنے میڈیسن جو ٹائم پہ لیا کریں۔ سیکنڈ امپورٹنٹ بات جو ہے وہ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ یہ مریض بالکل ورزش نہیں کرتے۔ ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ جو مریض تھوڑا بہت چل پھر سکتے ہیں، اگر 10 قدم 10 اسٹیپس بھی لے سکتے ہیں تو ان کو لینے چاہیے، کیونکہ ایسے دل کے مریض جو کبھی کبھی تھوڑا سا وہ چل پھرنے کی کوشش کرتے ہیں، ورزش کر لیتے ہیں، تو ان کے دل کی تکلیف بھی کنٹرول میں رہتی ہے، ان کا ٹائم کافی اچھا گزر جاتا ہے۔ تیسری امپورٹنٹ پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے جو پیرامیڈکس حضرات ہیں وہ کافی اچھے سروسز پریفری میں دیتے رہتے ہیں، لیکن جب ہمارے ہارٹ فیلئر کے مریض ان کی طرف چلے جائے تو کبھی کبھی ایسے میڈیسن ان کو پرسکرائب کر لیتی ہے جن کی وجہ سے بھی ان کو ہارٹ فیلئر کی جو تکلیف ہے، دل کا جو مرض ہے وہ زیادہ ہو جاتا ہے۔ اس میں خاص کر جو درد کش دوائی ہوتی ہے، جس طرح ڈکلوفینیک ہو گئی، میفینیمک ایسڈ ہو گئی، 2-3 دوائی ایسی اور بھی ہے، چونکہ یہ بزرگ ہمارے حضرات جن میں ہارٹ فیلئر ہوتا ہے تو ان کے ساتھ ساتھ جوڑوں کا درد بھی ہوتا ہے، تو جوڑوں کے درد کے لیے وہ جو دوائی لیتے ہیں اس کی وجہ سے ان کو دل کی تکلیف بھی زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو ان کو چاہیے کہ جو درد کش دوائی ہے وہ خود سے نہ لیا کریں اور اپنے ڈاکٹر کی طرف آیا کرے، تاکہ اس کے مطابق ان کی جو دوائی ہے اس کو پرسکرائب کر لے، تاکہ جوڑوں کا درد بھی کم ہو جائے اور دل پہ بھی اثر زیادہ نہ پڑے۔ ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہم پریفری میں جب علاج کرتے ہیں ان کو کچھ اور مسئلہ ہو جاتا ہے تو اس کے لیے کچھ اور میڈیسن وغیرہ پرسکرائب کر لیتی ہے، اس کی وجہ سے بھی دل میں جو مسئلے جو ہے وہ زیادہ ہو جاتے ہیں۔ ایک اور امپورٹنٹ وجہ جو اسپیشلی سردیوں میں ہے، سردیوں میں ہارٹ فیلئر کے مریض بہت جلدی جو ہے وہ خراب ہو جاتے ہیں اور اسپتالوں میں پھر داخل ہو جاتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہمارے جو بزرگ حضرات ہیں ان کو جو ہے نا وہ گرم رکھا کرے، ان کے سینے کو اچھی طرح ڈانپ لیا کرے، اور ان کو جو ہے چیسٹ انفیکشن سے جتنا زیادہ ہم بچا سکتے ہیں تو ان کو ہم بچا لیا کرے، کیونکہ چیسٹ انفیکشن ایک ایسی چیز ہے جو ہارٹ فیلئر کے مریض کو بہت جلدی خراب کر لیتی ہے، اور وہ جو ہے مخدوش حالات میں جو ہے پھر ہسپتال میں داخل ہو جاتے ہیں، اور پھر ان کے ریکوری کے چانسز بھی کافی کم ہو جاتے ہیں۔ تو ایک ہمارے جو بزرگ حضرات ہیں جن کو ہارٹ فیلئر ہے، ہمیں بھی ان کی جو ہے نا چیسٹ انفیکشن اگر جتنا زیادہ ہو سکے ان کو بچانا چاہیے۔ ایک اور امپورٹنٹ چیز جو ہے ایک انفلوئنزا ویکسین ہوتا ہے جو ہمیں ہر سال جو ہے نا ان بزرگوں کو لگانا چاہیے جن کو ہارٹ فیلئر کی تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ ہمارے لٹریچر یہ کہتے ہیں کہ جو انفلوئنزا ویکسین جب اسپیشلی ستمبر یا اکتوبر کا مہینہ آتا ہے تو ہارٹ فیلئر کے مریض کو سالانہ یہ انجیکشن ہمیں ضرور لگوانا چاہیے۔ اس سے ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ مریض جو ہے نا وہ ان کا جو ٹائم کافی اچھی طرح گزر جاتا ہے، اور ہمیں یہ ایڈوکیٹ کرنا چاہیے سوسائٹی میں کہ جن مریضوں کو ہارٹ فیلئر ہے ان کو یہ انفلوئنزا ویکسین سال میں ایک دفعہ ان کو ہمیں ضرور لگوانا چاہیے، خاص کر ستمبر یا اکتوبر کے مہینے میں۔ جس طرح اس کلپ میں میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ ہارٹ فیلئر ہے کیا چیز، ان کی علامات کیا ہے، ان کی وجوہات کیا ہے، اور یہ قابل علاج مرض بھی ہے، اور اس کے ایسے کون سے احتیاطی تدابیر ہے جس کو اپنا کے ہم جو ہے نا ہارٹ فیلئر کے مریض کو فائدہ دے سکتی ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ ہمارے جو ہارٹ فیلئر کے مریض ہے، جو حضرات اور خواتین ہیں، اس کلپ سے ان کو فائدہ پہنچ جائے، اور اللہ ان کو اچھی صحت سے نواز لے۔ تھینک یو۔